जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमाल अहमद ज़ैदी आपके साथ हूँ फेसबुक और यूट्यूब पर। आप मुझे देख रहे हैं। 3 बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, वो मुझे आपके सामने रखनी है। आलिया हमजा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैद खातून कारकुन हैं। उन्होंने एक मैसेज दिया है। इंतखाबात वो जो है लड़ रही हैं, उन्होंने जेल की गाड़ी से पैगाम दिया। वो पैगाम क्या था वो आपके सामने रख रहे हैं। उसकी जो वीडियो है वो मैं आपको सुनाऊंगा। अतर मिनुल्लाह साहब ने आज खिताब किया, दीगर जजेस भी थे। अतर मिनुल्लाह साहब का मैंने तब कहा कि इसके बाद जिन्होंने भी खिताब किया वो मैंने नहीं सुना। मती साहब की क्लाइंट बस मैंने सुनी, और उसके बाद बाकी जो हजरात हमारे मोअज़्ज़िज़ जज हैं उनको नहीं सुना। जजेस नहीं, उनके फैसले बोलते हैं। अतर मिनुल्लाह साहब के कुछ फैसले ऐसे हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट है, और उन्होंने आज जो कुछ भी कहा है बज़ाहिर ये लग रहा था कि वही अतर मिनुल्लाह जो है वो बात कर रहा है जिसने ऐसे फैसले दिए थे। और उसके बाद मुझे मलकू पर बात करनी है कि उन्होंने नकदा कोका गा तो दिया, बड़े खान के हवाले से गाने गा भी रहे हैं, आए रोज उनके गाने सामने भी आ रहे हैं, मगर रियल लाइफ में कितनी टेंशन में वो है, क्या का उनको सहना पड़ा है। स्टार्टिंग विद अतर मिनुल्लाह साहब ने आज खिताब किया इस्लामाबाद में, एक वर्कशॉप थी कोर्ट रिपोर्टर्स के हवाले से। उन्होंने आगाज क्या किया, बदकिस्मती से हमारी आधी से ज्यादा जिंदगी डिक्टेटरशिप में गुजरी जहां इजहार राय की कोई गुंजाइश नहीं थी। ये मैं साकिब बशीर साहब को कोट कर रहा हूं, वो वहां इस वर्कशॉप में मौजूद थे। कोर्ट रिपोर्टिंग का बुनियादी उसूल ये भी है कि किसी पर बड़े से बड़ा ही इल्जाम क्यों ना हो, कानून की नजर में वो इनोसेंट तस्वर होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। अतर मिनुल्लाह साहब जो है वो बात करें, और इस एक तनकीद ये भी होती है कि जिसे मैं नहीं पसंद करता, इससे रिलीफ क्यों दें। दोनों जजों को इंडिपेंडेंट होना चाहिए। अतर मिनुल्लाह साहब, एक जज इंडिपेंडेंट हो, इसने हलफ लिया है, इस पर जितनी मर्जी तनकीद हो जाए, अगर वो इसका असर लेता है तो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करता है। इस बात के जरा ये जहन में रखिए कि जीआईटीयू बनी है, काजी साहब की अदलिया के फैसलों पर जो तनकीद की गई है उस हवाले से फिगर आउट करेगी। उसमें तमाम पाकिस्तान के बड़े इदारे जो हैं उसके जो नुमाइंदे हैं वो शामिल हैं। इजहार राय बहुत बड़ी चीज है, इसको दबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इस डिजिटल दौर में वो खुद एक्सपोज होते हैं। जुडिशरी को तनकीद से भी ना घबराना चाहिए, ना खाइफ होना चाहिए। ना कोई जज खाइफ हो सकता है, ना कोई जज खाइफ हो सकता है। आज टेक्नोलॉजी के दौर में इजहार राय को कंट्रोल नहीं कर सकते। कोर्ट रिपोर्टर सिर्फ इदारे के लिए रिपोर्टिंग नहीं बल्कि वीलॉग भी कर रहे हैं, इसमें कमर्शियल मफादात भी हैं। अब देखना है वो कैसे बैलेंस होकर चलते हैं। मेरे बारे में किसी ने कहा वो तो व्हाट्सएप पर किसी से राब्ते में रहता है, जो कहीं मुझे फर्क नहीं पड़ता। कभी किसी ने मुझे फ्लैट दिलवा दिए, कभी कोई फर्क नहीं पड़ा। हम अच्छे या बुरे हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। अतर मिनुल्लाह साहब ने मजीद इस हवाले से कहा कि किसी जज को यह कोशिश भी नहीं करनी चाहिए कि वो किसी आजादी इजहार राय या किसी कोर्ट रिपोर्टर को इसकी राय से रोके। 75 बरस से सच छुपाते छुपाते ये वक्त आ गया है। जमहूरी मुआशरे में जहां आइन की बालादस्ती हो, वो इजहार राय पर कदगन नहीं होना चाहिए। अतर मिनुल्लाह साहब ने यह बात की, इजहार राय को पनपने दिया होता तो ना हमारे लीडर सूली चढ़ते, ना ही ये मुल्क दो लख्त होता। उसके बाद मजीद कहा कि जब कोई सियासी लीडर कमजोर होता है, इसे अदालती सजा से पहले ही सजा दी जा चुकी होती है। जुल्फिकार अली भुट्टो ट्रायल जमाने के अखबार देख लें, जुर्म साबित होने तक बेगुनाही का तस्वर मौजूद ही नहीं था। ये जो एक मासूम वाली बात अतर मिनुल्लाह साहब के साथ की जाती है ना, ये कहना काजी ये मासूम है। जाहिर है जब आप जुर्म साबित नहीं हुआ तो शख्स मासूम ही होता है। उसके बाद मिनुल्लाह साहब ने अतर के बाद सारी बात हुई। अहमदुल्लाह जान साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, वो मैं आप सामने रख रहा हूँ। आज भी कानून पर वैसा ही अमल हो रहा है जैसे जिया और अयूब और मुशर्रफ के दौर में हुआ। आज भी एक सियासी जमात को वो सजा दी जा रही है जो किसी को ना मिली हो, और इसके वकला के दलाइल को रियल टाइम में खत्म किया जाता है। मती साहब ने ये बात की। उसके बाद हमारे मोअज़्ज़िज़ जज काजी फाइज ईसा साहब ने भी इससे खिताब किया है, और उसमें क्या क्या उन्होंने कहा वो मैंने सुना नहीं है, मैं पढ़ा है। अब ज़ाहिर आप भी पढ़ लीजिएगा। आलिया हमजा साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सरगर्म कारकुन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडर, वर्किंग जो है फील्ड में रहने वाली, जेल में है, गुज़िश्ता 7-8 महीनों से जेल में है। अब वो इंतखाब लड़ रही है जेल से। उन्होंने एक पैगाम दिया है, कहा है कि मैं डटी रही हूँ, मैं झुकी नहीं हूँ, मैं डरी नहीं हूँ, मैं इमरान खान के नजरिए के साथ खड़ी हूँ, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी हूँ। एक वीडियो पैगाम दिया, इंतखाबी निशान अपना बताया, और ये कहा कि आपने इस निशान पर मोहर लगानी है। और आपने वर्कर्स को कहा, पाकिस्तान की खवातीन को कहा, पाकिस्तान की बच्चियों को कहा, पाकिस्तान के जो सियासी वर्कर्स हैं उनको ये कहा कि आपने अब मेरी कंपेन करनी है। और आपने, मैं जेल में हूं, क्यों हूं सब आपको मालूम है, क्योंकि मैं इमरान खान के हक के नजरिए के साथ हूं, मैं इमरान खान के साथ डट कर खड़ी हूं, मैं इमरान खान के नजरिए के साथ पाकिस्तान की आवाम के बेहतर मुस्तकबिल के लिए जेल काट रही हूं। आप सब लोगों ने, मैं जेल में बैठकर इंतखाब लड़ रही हूं, आप सब लोगों ने मेरी कंपेन करनी है, आप सब लोगों ने अपनी आलिया हमजा की कंपेन करनी है। इलेक्शन मेरा नहीं, पूरे पाकिस्तान की हर माँ बहन बेटी बाप बेटे भाई का इलेक्शन है।
میں نے 8.25 مہینے یہاں جیل میں گزارے ہیں اس ناانصافی کے خلاف. نہ صرف میرے حلقے کے ووٹ آپ لوگوں نے ایک ایک گھر جا کر میرے لیے ووٹ اکٹھا کرنے بلکہ میرے ووٹ پر پہرا بھی دینا ہے. یہ جیل کا بدلہ ووٹ، ظلم کا بدلہ ووٹ، اور میرا انتخابی نشان ہے ڈائز، یعنی جو لڈو کے دانے ہوتے ہیں. ویسے تو ہمارا نشان خود عمران ملکو کے حوالے سے ملکو جو کہ نقدہ کوکا گانے سے مشہور دوبارہ سے بلندیوں پر جا چکے ہیں. اب ان کی لائف میں کیا ہو رہا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا. عالیہ حمزہ کا یہ پیغام ذرا سنیے. عالیہ حمزہ کا آپ نے سنا، اور ظاہر ہے جو لوگ بھی جیل میں ہیں ان کا یہ بھروسہ اور اعتماد ہے کہ جو ان کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے کارکنان ہیں، جو ان کی پارٹی کے ورکرز ہیں، وہی ان کی کمپین کریں گے اور وہی ان کا انتخاب لڑیں گے. ملکو پاکستان کے پرومیننٹ سنگر ہیں. نقدہ کوکا گانا گایا، پہلا نقدہ کوکا 1 2 3، اب 4 بھی چل رہا ہے. اب تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ایک لائن تھی، گوشت سڑ گیا ہے، خاندان نہ لے کے نہ ملکو دا بھی چڑھ گیا ہے. اب جس طرح کے تضحیک آمیز نشانات دیے گئے انتخابات لڑنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو، اس پر بھی ملکو نے اب گانے بنا دیے. زین قریشی کو جوتے کا نشان دیا گیا، ملکو نے اس پر بھی ایک دورہ گایا، ایک ٹپا گایا پنجابی میں ظاہر ہے. اس کے بعد مہر بانو کو چمٹے کا نشان دیا گیا، اس پر گیا. واٹر ٹربائن جو ہے انتخابی نشان ہے، اس پر ملکو کا گانا ہے. ملکو کو جب ہم انٹرویو کے لیے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھائی میں گانے گا رہا ہوں، ظاہر ہے میرا کام ہے، مگر زندگی بڑی مشکل ہے، بڑا ڈرا ہوا ہوں، بڑا خوف ہے، ٹیرر ہے، میں بات ہی نہیں کر پاتا ہوں، میں کرنا نہیں چاہ رہا ہوں. تو مطلب وہ ملکو جو پاکستان کا سنگر ہے، جو اس وقت پاکستان یوٹیوب میوزک میں جس کے گانے ٹرینڈنگ میں جا رہے ہیں، وہ اپنے اس گانے کے حوالے سے کتنا فیم ملا، کتنا چینج آیا لائف میں، اس گانے کے بعد کیا تبدیلی محسوس کی، وہ تک نہیں بتا رہا اور کترا رہا ہے. ہاں وہ گانوں کے حوالے سے تو نت نئے جو ہیں ٹپے بھی سامنے لے کر آ رہے ہیں. اب یہاں مجھے یہ نہیں پتا کہ وہ ہمیں ڈاج دے رہے ہوں کہ میں انٹرویو نہیں دے رہا ہوں. بہرحال یہ کہ ان کے یہ بات تھی کہ بڑا مشکل ہے اور میں نہیں دے پا رہا ہوں، میں نہیں بات کرنا چاہ رہا ہوں، بڑا مسئلہ ہے، خطرہ ہے. اب یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. جج صاحب عطر من اللہ صاحب کی بات جو انہوں نے آج ورک شاپ میں کی، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. اس کو متی اللہ جان نے جو بڑی بات کی تھی، بات وہی امپورٹنٹ تھی، اور وہی بات میں پھر دہرا دیتا ہوں. متی صاحب نے جو کہا تھا، میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ میں نے صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نہیں سنا، صرف عطر من اللہ صاحب کو سنا، اس کے علاوہ کسی کو نہیں سنا. متی صاحب کی بس ایک بات سنی تھی. اب وہ بات، اور شروع میں جو میں نے آپ کو کہا کہ میں نے کیوں نہیں سنا اور ساری وجوہات آپ کو میں نے وجوہات تو نہیں بتائی، پر اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ مجھے آپ کے سامنے رکھا میں نے. متی صاحب نے کہا کیا تھا، میں آپ کو صرف وہ بتانا چاہ رہا ہوں، اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ فیصلہ کیجئے گا کہ میں نے صحیح کیا سنا یا نہیں سنا. متی صاحب، متی اللہ جان صاحب نے خطاب کیا عطر من اللہ صاحب کے بعد. انہوں نے کیا کہا، آج بھی قانون پر ویسا ہی عمل ہو رہا ہے جیسے ضیاء، ایوب اور مشرف کے دور میں ہوا. آج بھی ایک سیاسی جماعت کو وہ سزا دی جا رہی ہے جو ایک سیاسی آج بھی ایک سیاسی جماعت کو وہ سزا دی جا رہی ہے جو کسی کو نہ ملی ہو، اور اس کے وکلاء کے دلائل ریئل ٹائم میں ختم کیا جاتا ہے. یہ کہا ہے متی اللہ جان صاحب نے. اس وقت ملک پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، جو کہ جمہوریت کے علمبردار ہیں. ہمیں بتایا گیا، سنوایا گیا، سنا گیا، ہم نے تجزیے دیے گئے، انسانی حقوق کے بہت بڑے علمبردار ہیں، جمہوریت کے بہت بڑے علمبردار ہیں، اور ہیں، یقیناً وہ ہوں گے، مجھے شک نہیں ہے کسی بات پر. متی اللہ جان یہ کہہ رہا ہے، آج جو کانفرنس ہو رہی ہے، جس کانفرنس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنی پرفارمنس ایک رپورٹ جو ہے وہ پیش کی ہے، متی اللہ جان پاکستان کا صحافی اس ورک شاپ میں خطاب کرتے ہوئے اس نے یہ کہا، آج بھی قانون پر ویسا ہی عمل ہو رہا ہے جیسے ضیاء، ایوب اور مشرف دور میں ہوا، اور یہ تینوں مارشل اللہ تھے، یہ تینوں ڈکٹیٹر تھے، ان تینوں نے مارشل اللہ لگایا تھا. آج بھی ایک سیاسی جماعت کو وہ سزا دی جا رہی ہے جو کسی کو نہ ملی ہو، اور اس کے وکلاء کو ریئل ٹائم میں، اس کے وکلاء کے دلائل کو ریئل ٹائم میں ختم کیا جاتا ہے. عمران خان اڈیالہ جیل میں قید ہے، انتخاب ہو رہا ہے، اس کو انتخاب لڑنے کی اجازت نہیں ہے. اس کی پارٹی سے اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ لے لیا گیا ہے، مگر اس کے آزاد امیدوار جو ہے کمپین کرتے ہیں تو ان پر پرچے کٹ جاتے ہیں. کنونشن ہوتا ہے تو جگہ کو سیل کر کے جو سارا سامان ہے ٹینٹ کا وہ لے لیا جاتا ہے. خواتین جیل میں قید ہیں، پیغام تک نہیں ریکارڈ کروانے دیا جاتا ہے. ایک بوڑھی 75 سال کی کینسر سروائیور یاسمین راشد جیل میں وکلاء سے جب باہر آتی ہے، کورٹ میں لایا جاتا ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ میں کب سے خاموش ہوں، مجھے آج تصویر بنانے دو. اور وہ بوڑھی عورت وکٹری کا نشان بنا کر تصویر بناتی ہے، اور وہ یہ کہتی ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. مسئلہ یہی ہے کہ لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. رائے کا کمنٹس پہ کیجیے گا. اللہ حافظ.